अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ उस मुलाकात का चर्चा है जो जनरल साहब से सुहेल वड़ैच की हुई है, जिस पर सुहेल वड़ैच ने पूरी कहानी लिख डाली है। मैं पिछली वीडियो में उस पर किसी हद तक बात कर आया हूँ, मज़ीद उस पर बात करूँगा कि क्या कुछ कहा जा रहा है। दूसरी जानिब जो इंटरनेशनल मुलाकात हुई है पुतिन और ट्रंप की, मुलाकात का नतीजा क्या निकला। कुछ लोग कह रहे हैं कि बेनतीजा ख़त्म हो गई, लेकिन कुछ कहते हैं कि कुछ सिग्निफिकेंट नहीं हो सका। छोटी छोटी बातों पर तो एग्री करते हैं, लेकिन मेन मुद्दे पर कोई एग्री नहीं कर रहा। और मुझे बज़ाहिर ऐसा लग रहा है, जो अब तक की रिपोर्ट्स हैं, मेन मुद्दा यही है कि पुतिन ने जिन टेरिटरीज पर कब्जा कर लिया वो पुतिन नहीं छोड़ना चाहता, जबकि ज़ेलेंस्की का कहना है कि वो सारी जगह वापस की जाएं। तो ये मुलाकात बहुत अहम थी, इसने बहुत सारे रास्ते खोले हैं। मैं आपको बता देता हूं कि डेवलपमेंट्स क्या क्या हुई हैं। एक तो ट्रंप की पुतिन से मुलाकात होती है, उसके बाद पुतिन ट्रंप को बाकायदा मॉस्को आने का दावतनामा देता है, उसी टाइम लाइव मीडिया के सामने, कि हमारी अगली मुलाकात जो है वो मॉस्को में होगी। उसके बाद ट्रंप कॉल पे बात करता है नेटो से, यूरोपियन लीडर से और ज़ेलेंस्की से ये बात तकरीबन 1.5 घंटे से ज़्यादा जारी रहती है। उसके बाद ज़ेलेंस्की अपने प्रोफाइल पर पोस्ट करता है, बताता है कि बहुत अच्छी चीज़ हो रही है, हम साथ हैं ट्रंप के, जो ट्रंप कर रहा है, लेकिन यूरोपियंस को भी साथ होना चाहिए। और ये पहली बार उसने इस किस्म का बयान दिया है, वरना ये हमेशा जंग जारी रखने के बयानात देता था। इसके बाद ट्रंप ने कहा कि ज़ेलेंस्की को तो हमने बुला लिया है, मंडे को ज़ेलेंस्की वाशिंगटन पहुंच रहा है, यानी परसों, और ज़ेलेंस्की और ट्रंप की मुलाकात के बाद ट्रंप दोबारा पुतिन से मिलेगा। अब तक की नाज़रीन कराम जो डेवलपमेंट्स हैं, यानी बहुत तेज़ी से मामलात आगे बढ़ रहे हैं। पहले तो कह रहे थे कि सीज़ फायर की कोशिशें होंगी, अब मुद्दा यह है कि सीज फायर नहीं बल्कि मुकम्मल जंग बंदी की बात हो रही है, पीस की बात हो रही है। अमन मुकम्मल तौर पर कैसे लाया जा सकता है उस पर बात हो रही है। तो देखते हैं कि क्या डेवलपमेंट्स होती हैं, क्योंकि आलमी सतह पर शायद ये सबसे बड़ी डेवलपमेंट होगी। अगर ये जंग ख़त्म हो जाती है तो बहुत सारे हालात बदल जाएंगे आलमी सतह पर भी, और पाकिस्तान जो इस वक्त दुम छला बना हुआ है यूरोपीय यूनियन का, उससे भी जान छूटेगी। अब आते हैं सुहेल वड़ैच के आर्टिकल पर। जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि खुदा ने मुझे मुल्क का मुहाफिज बनाया है, मुझे इसके अलावा किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं, एक सिपाही ही हूँ और मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश शहादत है। मजीद सुहेल वड़ैच लिखते हैं कि जनरल आसिम मुनीर ज़ाती तौर पर तकब्बुर से कहीं दूर हैं। अच्छा, ये अल्फाज सुने सुने लग रहे हैं। ज़ियाउल हक के बारे में उस ज़माने के सुहेल वड़ैचों ने यह लिखा था कि जनरल साहब इज्जो इनकिसार का मुरक्का नजर आते हैं। तो ज़ियाउल हक उनको ऐसा नजर आता था, और सुहेल वड़ैच कहते हैं कि जनरल आसिम मुनीर जाती तौर पर तकब्बुर से कहीं दूर हैं। सियासी हवाले से किए गए सवाल पर उन्होंने कहा कि सियासी मुसालियत सच्चे दिल से माफ़ी मांगने से मुमकिन है। गौर कीजिएगा, इस हवाले से इन्होंने स्टेज पर कुरान पाक की आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक और शैतान के किरदार के हवाले से आयात का मतन और तर्जमा सुनाया, जिससे वाज़े होता था कि शुरू में फरिश्तों को आदम से मसला था, मगर खुदा ने आदम को तख्लीक किया तो सिवाय इब्लीस के सब फरिश्तों ने इंसान को खुदा का हुक्म और करिश्मा समझकर कबूल कर लिया। गोया माफ़ी मांगने वाले फरिश्ते रहे और माफ़ी ना मांगने वाला शैतान बन गया। अब आपने ज़रा गौर करना है, एक तरफ शरीफों और जरदारियों ने हाथ पाँव पकड़े, माफ़ियाँ मांगी, तो वो तो इस स्टेटमेंट के मुताबिक फरिश्ते बन गए, और जो इनसे माफ़ी नहीं मांग रहा वो तो शैतान बन गया। तो सारा जोर इस बात पर है कि मसालियत तब होगी, मफाहमत तब होगी जब माफ़ी मांगी जाएगी। तो लोगों ने पता है इसका क्या जवाब दिया है कि माफ़ी तो आप मांगेंगे, लेकिन आप ऐसे जराइम कर बैठे हैं कि उनमें से बहुत सारे जराइम की माफ़ी फिर भी आपको नहीं मिलनी, सजा भुगतनी पड़ेगी। अब सुहेल वड़ैच को ब्रिसल्स में जनरल साहब ने और क्या बताया, माशी बहरान के हवाले से उनके पास पूरा रोड मैप था, जिसमें 5 और 10 साल के अंदर पाकिस्तान को दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक की साफ में खड़ा करने की मनसूबाबंदी थी। उन्होंने हिसाब लगाकर बताया कि अगले साल से रेकोडिक से हर साल $2 अरब का खालिस मुनाफा होगा, जो हर साल बढ़ता जाएगा। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान के पास नायाब ज़मीनी ख़जाना है, इस ख़जाने से पाकिस्तान का कर्जा भी उतर जाएगा और पाकिस्तान का शुमार जल्द ही खुशहाल तरीन माशरों में होने लगेगा। आपने ज़रा गौर करना है, रेकोडिक पे 50% कब्ज़ा उस कंपनी का है जो ये निकाल रही है, 15% हम पहले ही सऊदी अरब को बेच चुके हैं, 65% तो गया।
65%, 35% بچا ہے، اس میں صوبے کا حصہ ہے 15% یا جتنا بھی ہے، اور وفاق کا بھی حصہ ہے۔ تو جنرل صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے حصے میں $2 ارب سالانہ منافع آئے گا، ہو سکتا ہے اس سے بھی کم ہو ہمارا۔ جو دوسری طرف 65% گیا ہے، وہ کتنا باہر لے کے جا رہے ہیں پیسے، آپ نے اس پر غور کرنا ہے، کتنا سونا تانبا باہر جائے گا۔ تو یہ ان کے سودے ہیں۔ اب $2 ارب ان کی جیب میں جائے گا تو $4-5 ارب باقی نکال کے ہر سال پاکستان سے باہر وہ لے کر جائیں گے۔ لیکن دوسری طرف یہ کہانی شروع ہوئی تھی آج سے 3 سال پہلے کہ ہم $200 ارب کی سرمایہ کاری لے کر آئیں گے۔ اب 200 ارب میں سے 2 صفر غائب ہو گئے، اور اب کہا جا رہا ہے جی $2 ارب سالانہ نکلے گا ہمارا ریکارڈنگ سے، جبکہ حقائق کیا ہیں پچھلے 3 سال کے، وہ میں آپ کو یہیں بتا دیتا ہوں۔ پچھلا جو مالی سال 2023-24 اس میں بھی تو لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو تھی وہ تباہ حال تھی، 24-25 میں اس سے بھی نیچے چلی گئی ہے۔ پاکستان میں لارج سکیل مینوفیکچرنگ تباہ، صنعت تباہ۔ کل میں آپ کو بتا چکا ہوں ٹریکٹر کی خریداری 22 سال کی کم ترین سطح پر ہوئی ہے۔ پتہ چلتا ہے کہ کسان تباہ حال ہے، تو پاکستان تو تباہ حال ہے۔ تو ان 3 سالوں میں ایسا کیا تھا جو آپ نہیں کر سکے، جو اگلے 5-10 سالوں میں کر لیں گے؟ دیکھیں جنرل صاحب کی اگر ایکسٹینشن ہو گئی 2027 تک، انہوں نے جو قانون بنوایا ہے، جنرل صاحب تو 5 اور 10 سال کا منصوبہ بتا رہے ہیں، پہلے والے 3 سال تو ضائع ہو گئے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ 2030 یا 2035 تک پاکستان ترقی کرے گا اور میں پاکستان کو ترقی کروا کے جاؤں گا۔ تو صرف اپنی ایکسٹینشن کے لیے یہ سارا کچھ بنایا جا رہا ہے کہ میری 27 میں بھی ایکسٹینشن ہو جائے، 32 میں بھی، 37 تک بھی۔ یہ لمبے منصوبے ہیں، میں آپ کو پہلے بتاتا رہا ہوں کہ یہ تاحیات رہنے کا ارادہ لے کر آئے ہیں، ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے نہ جانے کا اور نہ پاکستان کو آزاد کرنے کا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اہم ترین نقطہ کہ معافی منگوانی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے جب سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے، ہر کچھ دن بعد خبریں آتی ہیں کہ عمران خان معافیاں مانگ رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے، رو رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا ایک ٹیکا، ایک خوف ہوا کرتا تھا کہ جس کے خلاف اسٹیبلشمنٹ ہو گئی وہ تو گیا، اور فوراً معافی تلافی کر کے شریف ہوں، زرداری ہوں، بے نظیر ہو، ماضی میں جتنے بھی آئے ہیں یہ سیاستدان پچھلے 50 سالوں میں گڑ گڑا کے، معافیاں مانگ کے یا تو ملک سے باہر چلے جاتے تھے واپسی کے ڈیل کرنے کے لیے، یا واپس ڈیل کر کے آتے تھے اور پیروں میں لیٹتے تھے۔ عمران خان نے یہ تاریخ بدل کے رکھ دی ہے۔ اب موجودہ کے لیے یہ بڑا ضروری ہو گیا ہے کہ عمران خان معافی مانگے۔ عمران خان کو جان سے مارنے کا اتنا فائدہ نہیں ہے جتنا اس میں فائدہ ہے کہ وہ معافی مانگے۔ جان سے مارتے ہیں تو عمران خان نیشنل ہیرو بن جائے گا، ویسے وہ آلریڈی بن چکا ہے، لیکن تب ماحول ہی کچھ اور ہوگا، اللہ نہ کرے کہ ایسا کبھی کچھ ہو۔ لیکن جان سے مارنے کا اتنا فائدہ نہیں ہے جتنا عمران خان کو جھکا کے معافی منگوانے میں فائدہ ہے۔ اس لیے مختلف خبریں آپ نے سنی ہوں گی پچھلے کچھ دنوں میں۔ پہلے یہ رپورٹ تھی کہ عمران خان چھپکلیوں سے ڈرتے ہیں، حشرات الارض سے ڈرتے ہیں، عمران خان کلاسٹروفوبک ہیں، یعنی ان کو تنگ و تاریک جگہوں سے ڈر لگتا ہے، وہ وہاں گھبرا جاتے ہیں۔ عمران خان نشہ کرتے ہیں کوکین کا۔ تو سارا کچھ ملا کے ایک پلان ترتیب دیا گیا کہ ہم اسے کریں گے گرفتار، ہم اسے تنگ و تاریک کوٹڑی میں رکھیں گے، وہاں پہ کیڑے مکوڑے جو بھی حشرات ہیں وہ چھوڑے جائیں گے، اور جب اسے نشہ بھی نہیں ملے گا تو ان حالات میں یہ 4 دن بھی برداشت نہیں کر سکے گا اور اس کے بعد ہم سے معافی مانگ لے گا۔ یہ معافی جو یہ مانگے گا، اس کی ویڈیوز کیونکہ ہر طرف ہم نے کیمرے لگائے ہوئے ہیں، جہاں بھی یہ معافی مانگے گا جو بھی کرے گا وہ ہم ویڈیوز ایک دن ریلیز کر دیں گے، یا وہ ویڈیوز اپنے پاس رکھ لیں گے اور اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنا کانا کر لیں گے، پھر بے شک رہا بھی کر دیں، یہ ہمارے سامنے سر اٹھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ لیکن عمران خان کیا عظیم شخص ہے کہ اس نے بند کمروں میں جیل کے اندر بھی کبھی کمزوری نہیں دکھائی کہ یہ کوئی ویڈیو ریلیز کر سکتے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ملٹیپل اینگل سے فل 360 کیپچر ہو رہا ہے عمران خان کا ہر طرف سے، اور ملٹیپل کیمرے اور ملٹیپل مائکس ہیں کہ عمران خان اگر سرکوشی بھی کریں تو ان کی آواز ان تک جاتی ہے۔ لیکن اس بندے نے ایک کمزوری کی بات نہیں کی، ایسا عظیم شخص انہیں ٹکرا ہے، اس لیے یہ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح وہ سرعام مجھ سے معافی مانگے۔ معافی کس چیز کی مانگے؟ اسٹیبلشمنٹ نے رجیم چینج آپریشن کیا، معافی کیا عمران خان مانگے؟ اسٹیبلشمنٹ نے 25 مئی 2022 کو 4000 گھروں میں چھاپے مارے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا، عورتوں بچوں کو مارا، بزرگوں کو مارا، کیا اس پر عمران خان معافی مانگے؟ خان پہ قاتلانہ حملہ کیا گیا، کیا اس پر خان معافی مانگے؟ ارشد شریف کو کینیا میں شہید کیا گیا، عمران خان اس کی معافی مانگے؟ شہباز گل پہ تشدد کیا گیا، عمران خان اس کی معافی مانگے؟
ज़िले शाह को मारा गया, इमरान खान उसकी माफ़ी मांगे। 90 दिन में इलेक्शन नहीं होने दिए, आइन तोड़ा गया, रौंद दिया गया, इमरान खान उसकी माफ़ी मांगे। सानिया 26 नवंबर किया, क्या इमरान खान उसकी माफ़ी मांगे। फिर 9 मई का फॉल फ्लैग ऑपरेशन करके पाकिस्तान की तारीख में जबर के सारे रिकॉर्ड तोड़े गए, क्या इमरान खान उस पर माफ़ी मांगे। फिर 2024 का इलेक्शन चोरी कर लिया गया, क्या इमरान खान उसकी माफ़ी मांगे। तो जराइम इतने ज़्यादा हैं कि आपको माफ़ी नहीं मिल सकती, और यही वजह है कि ये लोग चाहते हैं कि कोई ना कोई सेटलमेंट हो जाए, इमरान खान पैर पकड़ ले डर के, और इस तरह सब कुछ क्लियर हो जाए, जो कि कभी नहीं होगा। वो शख्स डरने वाला नहीं है, वो आदमी आखिरी बॉल तक खेलेगा और आने वाला वक्त इसकी गवाही देगा। तो नाज़रीन करम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।